सुन के मैं बिला ताखीर फाजिल जलील हजरत अल्लामा मौलाना कारी हबीबुल्ला साहब को दावत दे सा वाकलो स्टेज दे उत्ते रब दे कुरान दी तिलावत सुने सन वल इंशाअल्लाह नात खानी दा सिलसिला उसी मुख्तसर टाइम दे अंदर वक्त जड़ा खतीब सारे कोलो आया बैठे वल उनका खिताब सुन अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यौम नत्वी अस्समाअ कत्वई सिजिल लिलकुतुब कमा बदअना وعدا علينا إنا كنا فاعلين يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر من بعد الذكر أن الأرض يرثها
يرثها عبادي إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم.